बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं, गवर्नर साहब जेल गए। ये कॉलम 8 मई 1999 को शाया हुआ था। आइए सुनते हैं। गवर्नर साहब जेल गए। चंद रोज पहले सिंध के गवर्नर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब ने कराची जेल का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने बड़े अहम फैसलों का ऐलान किया। मसलन एक जरूरतमंद कैदी को एमए के इम्तिहान की फीस के लिए मुबलिग 2000 रुपए का इनाम, आइंदा बेहतर रहने की यकीन दहानी पर सूबे की जेलों में कैदियों की मुद्दत में 2 माह की तखफीफ, जिला अस्पताल में एक वार्ड महज कैदियों के लिए तैयार कराने का ऐलान। गवर्नर साहब ने दौरे का फैसला तो कैदियों के मफादी में किया होगा, लेकिन मुझे यकीन है कि कैदियों का रद्दअमल ये होगा, जो मुझ पे एहसान न करते तो ये ऐसा होता। बरसगीर पाक व हिंद में कैद खानों की ज़िंदगी के बारे में मुतअद्दिद रहनुमाओं और सहाफ़ियों ने अपने तजर्बात कलमबंद किए हैं, जिनमें सबसे पहली तसनीफ़ जद्दोजहद आज़ादी के मशहूर रहनुमा मौलाना हसरत मोहानी की कैद फरहंग है। मुख्तसर होने के बावजूद ये एक बड़ी दिलचस्प और मालूमाती किताब है। मुझे तैजुब होगा अगर गवर्नर साहब की नज़र से ये न गुजरी हो। कॉलम की महदूद वसअत के पेशनर मुझे इस किताब से बहुत ज़्यादा नकल करने की याद नहीं है, ताहम चंद इक़्तिबासात। वार्ड या नायब जेलर से किसी किस्म की शिकायत करना बिल्कुल फजूल है, क्योंकि जो कुछ सख्तियां जेल में होती हैं वो तो खुद उन्हीं के इशारों पर होती हैं, या कम अज़ कम उन्हें कोई एतराज़ नहीं होता है। रहा स्टूडेंट जेल, तो अव्वल तो उस तक किसी की रसाई नहीं होती है, और कभी कोई परेड वगैरह के मौके पर कुछ कहने सुनने का मौका मिलता है तो नायब जेलर के गज़ब आलूद निगाहों के असर से उज़्र करने वालों के होश हवास तो इब्तिदाई में उड़ जाते हैं। शिकायत करने वाले की परेशानियों का खात्मा यहीं पर नहीं होता है, बल्कि उज़्र करने के बाद जब नायब जेलर या जेलर हमेशा के लिए उसका दुश्मन बन जाता है और उसका नाम शोर व पुश्तों की फहरिस्त में शामिल कर दिया जाता है। मौलाना ने इंस्पेक्टर जनरल के मुआयने का हाल भी इस तरह बयान किया है कि साल में 2 बार इंस्पेक्टर जनरल भी जेल खानों का मुआयना फरमाते हैं। जेल में आपकी आमद का हंगामा क़यामत से कम नहीं होता है। महीना 1.5 महीना से पहले ही से आपके मुलाहिजे के लिए कैदियों को जेल के कवायद सिखाए जाते हैं। सलामी की परेड, नहाने की परेड, बारकबंदी की परेड, खाने की परेड, फरागत की परेड, मुतअद्दिद परेडों की मशक नावाकिफ कैदियों को पागल बना देती है। इंस्पेक्टर जनरल के आने से एक रोज़ कबल नायब जेलर वार्डों के जरिए हर बारिक में मुनादी करा देते हैं कि जिस किसी को कुछ उज़्र करना हो वो पहले हमसे बयान कर दे। इस तरह जनरल साहब फ़र्ज अदा करने के बाद बकमाल सैरगामी तमाम जेल का चक्कर लगाते हैं और कोई कैदी चू तक नहीं करता है। दूसरे दिन रजिस्टर मुआयना पे आपको इबारत लिखी हुई नजर आएगी, सब कैदी खुश हैं, किसी को कुछ शिकायत नहीं, इंतज़ाम बहुत अच्छा है। काश कोई हमें बता सकता कि गवर्नर सिंध ने अपने दौरे के बाद रजिस्टर मुआयना में क्या तहरीर फरमाया। उनके दौरे के लिए जनरल साहब के दौरे से ज़्यादा नहीं तो उसके बराबर तो यकीनन इंतजाम किए गए होंगे, यानी खाना पीना परेड से फरागत परेड तक तमाम मशक़ें करवाई गई होंगी। ये तो हमें यकीन है कि कैद खानों के आम हालात में मौलाना हसरत मोहानी के ज़माने से अब तक कोई ना कोई तब्दीली आई होगी, तो अबतरी की तरफ होगी, बेहतरी की तरफ नहीं। कैद की तखफीफ का मौलाना को बड़ा दिलचस्प तजर्बा हुआ। उनकी असीरी के दौरान बरतानिया के शाह एडवर्ड की हुकूमत के 50 साल पूरे होने की खुशी में जुबली के जरिए फरमान जारी किया गया कि तमाम कैदियों की कैद या माफ़ की जाएगी या उसमें तखफीफ की जाएगी। अमलन क्या हुआ, मौलाना की ज़बानी सुनते हैं। गालिबन दरमियानी लोगों की दरअंदाजी का अफसोसनाक नतीजा तो ये निकला कि माफ़ तो किसी की भी कैद न हुई, अलबत्ता फ़ी साल 1 माह के हिसाब से कुल रिहाई कैदियों के टिकटों पर चढ़ा दी गई। मगर तुरफा तमाशा ये हुआ कि 3 माह के बाद रोज़ाना 10-20 लोगों की जुबलियाँ खारिज होने लगीं, जिससे शाही ऐलान की किसी हद तक सुबकी भी हुई। हकीकत हाल से नावाकिफ कैदी बेगुनाह बादशाह को एलानिया बुरा भला कहते थे कि देकर कोई चीज़ वापस लेना ये कमजोर लोगों का शेवा है, बादशाहों का तरीका नहीं है। मुझको भी एक रोज़ मैं टिकट अपने रूबरू तलब करके स्टूडेंट साहब ने फरशाद फरमाया, तुमको जुबली नहीं मिलेगी, और 1.5 माह की रिहाई मेरे टिकट से खारिज कर दी गई। मैंने अताए तौबा व लकाए तौबा कह के खामोशी इख्तियार कर ली। हमें ख़तरा है कि कहीं हमारे गवर्नर साहब के जनरली हुक्म के तामील में भी इसी तरह न की गई हो कि पहले तो सब कैदियों को जुबली दे दी जैसे बच्चों को लॉलीपॉप दी जाती है,
رفتہ رفتہ ان کا رویہ بہتر نہ ہونے کا الزام لگا کر اس کی پاداش میں جبلیاں یکے بعد دیگرے کاٹ دی گئیں، کیونکہ بہتر رویے کی شرط تو ہمارے گورنر صاحب نے بھی معافی کے حکم میں لگائی تھی۔ منّے، تم نے املی کھا کر اپنا گلا خراب کر لیا ہے، لہذا لالی پاپ واپس کرو۔ جیل اسپتال میں قیدیوں کے لیے الگ وارڈ بنانے کی تجویز بہت اچھی ہے، لیکن وہ وارڈ بھی انتظامی لحاظ سے جیل والوں ہی کے تحت ہوگا۔ دروغ زندہ کو کار مسیحی بھی سپرد کرنا اور پھر یہ توقع کرنا کہ آخر میں کچھ چوہے زندہ بچ جائیں گے، یہ سب ضرورت سے زیادہ سادگی نہیں ہے تو اور کیا ہے۔ آئیے دیکھیں ضمن مولانا کیا فرماتے ہیں۔ دفتر میں مجھ کو غضب آلود اور قہر آلود نگاہوں سے دیکھ کر جیلر صاحب نے ارشاد کیا کہ اگر یہاں ٹھیک طور پر نہ رہو گے تو بیمار بن کر اسپتال بھیج دیے جاؤ گے اور وہاں مار کر خاک کر دیے جاؤ گے۔ گورنر نے BA کے ایک طالب کی امتحانی فیس مبلغ 2000 روپے مرمت فرمائے۔ بہت اچھا کیا ہے، لیکن ابھی حال ہی میں وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف نے پنجاب کے کسی نجی اسکول کو، جس کے مالکوں میں مسلم لیگ کے MNA بھی شریک ہیں، جو عطیہ دیا ہے، اس کی رقم اگر مجھے صحیح یاد ہے تو 10 لاکھ روپے یا اس سے کچھ زیادہ ہے۔ یہ گراں قدر عطیہ کسی سرکاری اور نیم سرکاری اسکول کو نہیں بلکہ ایک نجی اسکول کو دیا گیا ہے۔ خیر، یہ تو ایک جملہ معتذرہ ہے، لیکن میں اپنے اصل موضوع کے متعلق دو باتیں میرے ذہن میں کھٹک رہی ہیں۔ ایک تو یہ کہ اس قیدی طالب کو فیس کے علاوہ کچھ کاپیوں اور کتابوں کی ضرورت پڑی ہوگی، آخر اس کا انتظام اس نے کیسے کیا ہوگا، اور دوسری بات یہ کہ ان 2000 روپوں کا واقعی کیا حشر ہوا ہوگا۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ گورنر صاحب کی جاتے ہی اس طالب قیدی کے جسم تلاشی لے کر اس کے پاس سے برآمد ہونے والا یہ خطرناک پیپر بم بحق سرکار ضبط کر لیا گیا ہو۔ اس بیچارے کی فیس کا انتظام آخر اس کے لواحقین نے کہیں نہ کہیں سے کر ہی دیا ہوگا۔ گورنر صاحب کو میرا حقیر مشورہ ہے کہ عمومی معاملات میں انفرادی فیصلے کرنے کے بجائے سرکار کی جانب سے اجتماعی احکامات جاری کیا ہے تو زیادہ مفید ہوگا۔ مثلاً بورڈوں اور یونیورسٹیوں کے امتحانات کی فیس کسی قیدی سے نہیں لی جائے گی۔ یہ فیصلہ گورنر صاحب یونیورسٹیوں کے چانسلر اور بورڈوں کی کنٹرولنگ اتھارٹی ہونے کے لحاظ سے غالباً خود بھی کر سکتے تھے، اور مجھے یقین ہے کہ اس تمام فیصلوں سے ان اداروں کو نقصان بحیثیت مجموعی چند ہزار روپے فی سال سے زیادہ کا نہیں ہوگا، لیکن اس کے مثبت اثرات بے اندازہ ہوں گے۔ نمبر 2، اگر کسی حوالاتی کے مقدمے کی سماعت میں اتنا وقت لگ جائے گا کہ اس کے جرم کی زیادہ سے زیادہ سزا کے برابر ہو تو بغیر کسی عدالتی منظوری اور بغیر کسی ضمانت کے محض ذاتی مشلکے پر رہا کر دیا جائے گا۔ اگرچہ مقدمہ چلتا رہے گا، لیکن اس کے ساتھ ہی یہ اس بات کی تحقیق بھی ہوگی کہ آخر یہ تاخیر کیوں ہوئی۔ تحقیق کی روشنی میں ذمہ دار افراد کا مواخذہ کیا جائے۔ جس جرم کی سزا زیادہ چند ماہ چند سال ہو، اس جرم میں کسی ملزم کو 28 سال تک حوالات میں رکھنا خدا کے قہر و غضب کو دعوت نہیں دینا تو اور کیا ہے۔ نمبر 3، جیل کا اسپتال الگ ہوگا یا وہ جیل کا ایک حصہ، بہرحال اس کا انتظام کلیتاً ڈاکٹروں کے سپرد ہونا چاہیے، حتیٰ کہ اس میں داخل کرنے اور اس سے خارج کرنے کا فیصلہ بھی قیدی کی بیماری کے پیش نظر ڈاکٹروں ہی کو کرنا چاہیے، جیلر یا جنرل صاحب کو نہیں۔ کالم آپ نے سنا، گورنر صاحب جیل گئے، یہ کالم 8 مئی 1999 کو شائع ہوا تھا اور اسے تحریر کیا تھا جناب شاہ ملک فاروقی صاحب نے۔ یاد چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔